एंटी बनहम बरतानिया के बाग दौर संभालने के लिए तैयार। नवमंतखब वज़ीर आज़म कुछ देर में वज़ारत उस्मा का मनसब संभालेंगे। केयर स्टार्मर बकिंघम पैलेस पहुंच गए। बादशाह चार्ल्स से साबिक़ बरतानवी वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा कबूल कर लिया। 56 साल एंटी बनहम इससे कबल ग्रेटर मैनचेस्टर के मेयर रह चुके हैं। टोनी ब्लेयर, गॉर्डन ब्राउन की हुकूमतों में भी वज़ारती जिम्मेदारियां अंजाम दे चुके हैं। पाकिस्तान की एक बार फिर मशरक़ वस्ता में अमन के लिए कोशिशें। ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी सदर पज़ेशिकियान का खुसूसी पैगाम लेकर आज पाकिस्तान आएंगे। ज़राए के मुताबिक ईरानी वज़ीर दाखिला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात करेंगे। ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी मुज़ाकरात के अमल में भी इंतहाई सरगर्म रहे। खित्ते में बरतरी तक अमरीका से जंग खत्म नहीं होगी। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का ईरानी खबर एजेंसी को इंटरव्यू। कहा, जंग का खात्मा या तो मुकम्मल अस्करी फतह के ज़रिए मुमकिन है या फिर मुज़ाकरात के ज़रिए। मुज़ाकरात का दुरुस्त वक्त वो होता है जब आप फ़ौजी महाज पर ठोस मैदानी और स्ट्रेटेजिक कामयाबियाँ हासिल कर चुके हों। नुकसानात के बावजूद ईरान जंग में मुअस्सर बैनुल-अक़वामी ताकत के तौर पर उभरा और अपने निज़ाम की मजबूती का मुज़ाहरा किया। अमेरिका के ईरान पर पे दर पे वार मुसलसल। नौवीं रात भी बमबारी। सेंटकॉम का मिसाइल और ड्रोन लॉन्च साइट्स को निशाना बनाने का दावा। तर्जुमान के मुताबिक अमरीकी फोर्सेज ने ईरानी फौजी कमांड सेंटर्स, फ़ज़ाई दिफा और साहिली निगरानी के मकामात, बहरी सलाहियतों, मिसाइल और ड्रोन लॉन्च साइट्स और मवासलाती नेटवर्क्स को निशाना बनाया। हमलों का मकसद आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले तिजारती जहाज़ों और शहरी मल्लाहों पर हमले करने की ईरानी सलाहियत को मज़ीद कमज़ोर करना है। अमरीकी हमलों पर ईरान का बरवक्त एक्शन। कुवैत, शाम और उर्दन में अमरीकी तनसीबात निशाने पर ले लीं। कुवैत में अमरीकी रडार तैयारों के हैंगर और MQ-9 ड्रोन बेस को निशाना बनाने का दावा। पासदारान इनकलाब के मुताबिक अमरीकी अर्ली वार्निंग रडार सिस्टम को ड्रोन हमले के जरिए मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। दूसरे हमले में अली अल सालम एयर बेस पर मौजूद आलात और तैयारों के पुर्जाजात के हैंगर को निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब का उर्दन के अकबा एयरपोर्ट पर अमरीकी तैयारों को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाने का दावा। शाम के इलाके अल तनफ में अमरीकी कमांड सेंटर पर भी मिसाइल दाग दिए। अगर अमेरिका ने जजीरा खारक पर ज़मीनी कार्रवाई की कोशिश की तो उसे संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। ईरान ने अमेरिका को खबरदार कर दिया। हालिया कशीदगी का जिम्मेदार अमेरिका है। अमेरिका के पास मुआहिदा तोड़ने की कोई वजह नहीं। अबूरी मुफाहमती यादाश्त में कोई इबाहम नहीं। मतन मुकम्मल तौर पर वाज़ेह है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई की प्रेस ब्रीफिंग। आबनाए हुर्मुज़ का मुस्तक़बिल इंतज़ाम ईरान के पास है। ओमान से मुशावरत और इलाकाई ममालिक से मुज़ाकरात के ज़रिए पेशरफ्त की जाएगी। अमरीकी फौजियों को मारने के जवाब में हमने ईरान पर शदीद हमला किया। फुटबॉल वर्ल्ड कप फाइनल के बाद वाशिंगटन वापसी पर सदर ट्रंप की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा, हलाक होने वाले अमरीकियों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए ईरान पर बहुत सख्त हमले कर रहे हैं। जो फौजी मारे गए वो इस मकसद के लिए लड़ रहे थे कि ईरान एटमी हथियार हासिल न कर सके। अमरीका ईरान कशीदगी। तेल की कीमतों में 3% से ज़ायद इजाफा। ब्रेंट खाम तेल की कीमत $2.75 इजाफे के साथ $90.85 फी बैरल तक पहुंच गई। वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट खाम तेल की कीमत भी $2.56 इजाफा, कीमत $85.05 फी बैरल हो गई। पाकिस्तान और कनाडा के वफूद की सतह पर मुज़ाकरात। इसहाक डार ने कहा कि पाकिस्तान फ़ाल सिफारतकारी पर यकीन रखता है। पाकिस्तान और कनाडा दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने की सलाहियत रखते हैं। दोनों ममालिक के दरमियान ताउन के वसी मौक़े मौजूद हैं। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान और कनाडा को मुश्तरका तौर पर मज़ीद काम करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए पुरज़्म है। वज़ारत ख़ारजा आमद पर इसहाक डार ने कैनेडियन हम मनसब का इस्तक़बाल किया। दोनों वज़राए ख़ारजा ने गर्मजोशी से मुसाफ़िया किया। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा अनीता आनंद पाकिस्तान ने उनकी आला क़यादत से मुलाकात करेंगे।
لاہور میں موسلادھار بارش، ہر طرف پانی ہی پانی، بارش کے باعث 40 سے زائد فیڈرز عارضی طور پر متاثر، بجلی کی فراہمی معطل ہونے سے شہریوں کو پریشانی کا سامنا۔ گلشن راوی میں سب سے زیادہ 94.8 ملی میٹر بارش ریکارڈ، فروخ آباد میں 46.8 ملی میٹر، سمن آباد میں 46 ملی میٹر بارش ریکارڈ، سگیاں میں 42.4 ملی میٹر، اقبال ٹاؤن میں 25.2 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کا سلسلہ آئندہ 24 گھنٹے جاری رہے گا۔ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں طوفانی بارشیں، لنڈی کوتل کے برساتی نالوں میں طغیانی، 2 گاڑیاں سیلابی ریلے میں بہہ گئیں، خاتون اور بچے سمیت 3 لاشیں نکال لی گئیں۔ باؤنڈی کے علاقے میں ایک شخص سیلاب کی نظر، سیلابی ریلے میں پھنسا شخص امداد کا منتظر کافی وقت تک کھڑا رہا، ریسکیو اہلکار بھی متاثرہ شخص کو نہ بچا سکے۔ ایبٹ آباد میں مری روڈ پر جگہ جگہ لینڈ سلائیڈنگ، سیاحوں اور ٹرانسپورٹرز کو مشکلات کا سامنا۔ 24 جولائی تک پنجاب کے دریاؤں میں پانی کی صورتحال میں اضافے کا خدشہ، پی ڈی ایم میں پنجاب کا الرٹ جاری، دریائے راوی اور چناب سے ملحقہ نالوں میں بھی سیلاب کی وارننگ، لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ، ساہیوال میں اربن فلڈنگ کا خدشہ، ڈی جی پی ڈی ایم میں کا کہنا ہے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں فلڈ ریلیف کیمپس قائم کر دیے گئے، شہری دریاؤں، نہروں اور ندی نالوں کے اطراف تفریح سے گریز کریں۔ سندھ اور بلوچستان کے درمیانی پانی کی تقسیم کا معاملہ، بلوچستان کے 4 وزراء کی وزیر آبپاشی سندھ جام خان شورو سے ملاقات، سلیم کھوسو، صادق عمرانی، فیصل جمالی اور محمد خان لہڑی کی پٹ فیڈر کے پانی کی سطح بڑھانے کا مطالبہ، دونوں صوبوں کے سیکرٹری زراعت کی اجلاس میں شرکت، چیف انجینئر سکر اور گڈو بیراج سمیت متعلقہ حکام نے آن لائن بریفنگ دی، وزیر آبپاشی نے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کروا دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی ملاقات، ترقیاتی منصوبوں، پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت منصوبوں کی پیش رفت پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی ترقیاتی منصوبوں کو مقررہ مدت کے اندر اعلیٰ معیار کے ساتھ مکمل کرنے کی ہدایت، کہا عوامی فلاح و بہبود، روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور پائیدار معاشی ترقی کے حصول کے لیے ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ امن و امان کی صورتحال پر کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی، وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس میں صوبائی وزراء شرجیل انعام احمد، سید ناصر حسین شاہ کی شرکت۔ مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ شہریوں کی جان و مال کا تحفظ حکومت کی اولین ترجیح ہے، جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کوئی نرمی نہیں ہوگی۔ نورین نیازی حاضر ہوں، سوشل میڈیا پر ریاستی اداروں کے خلاف جھوٹا اور اشتعال انگیز بیان، این سی سی آئی اے کا بانی پی ٹی آئی کی بہن کو آج پیش ہونے کا نوٹس، نورین نیازی کو ضابطۂ فوجداری کی دفعہ 160 کے تحت نوٹس جاری ہوا، نوٹس کے مطابق عدم تعمیل کی صورت میں دفعہ 174 کے تحت قانونی کارروائی ہوگی۔